अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम समर कौमी वेबिनार सीरीज में आपका इस्तकबाल करते हैं आप तमामी हजरात को। हमने एक टाइटल बनाया है, आओ के कोई ख्वाब बुनी कल के वास्ते। साहिल लुधियानवी का यह मिसरा हमेशा शामिल हाल रहता है, क्योंकि जब बच्चों के रहनुमाई की बात आती है और कोई ऐसे मामलात होते हैं जिसमें उनके मुस्तकबिल की बातें होती हैं, तो हम वही करते हैं कि हम उनके लिए ख्वाब बुनते हैं मुस्तकबिल के लिए, और फिर उसी ख्वाब के ताने बाने उनकी ज़िंदगी को बेहतरीन बनाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम आज समर कौमी वेबिनार सीरीज़ के 17वें दिन में जमा है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, उसकी हम्द व सना बयान करते हुए उसके नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर में दरूद व सलाम का नज़राना पेश करते हुए मैं अपनी बात का आगाज़ करता हूँ। मैं बता दूँ कि समर एकेडमी मालेगांव के तहत ये प्रोग्राम मुनक्किद हो रहा है, और इस प्रोग्राम को के इनेकाद में महाराष्ट्र राज्य उर्दू साहित्य परिषद ने अपना ताउन पेश किया है। जूनियर कॉलेज और सीनियर कॉलेज के तलबा, उनके सरपरस्तों के लिए ये प्रोग्राम हमने अरेंज किया है। इस 30 दिन के समर कौमी वेबिनार सीरीज में हम स्कॉलरशिप स्कीमों और मुकाबला जाती इम्तिहानात के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वेबिनार मुनक़िद कर रहे हैं। आज का हमारा 17वां दिन है, और आज के इस प्रोग्राम का उन्वान है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन और रियासती सर्विस कमीशन इम्तिहानात के नोटिफिकेशन में जो मुश्तरक बातें हैं उनका अहाता हम कर सकें। आप जानते हैं मैं अशफाक उमर मालेगांव से हूँ और समर एकेडमी मालेगांव का सदर हूँ। आज का हमारे इस प्रोग्राम की सदारत मोहतरम डॉक्टर अब्दुल अजीज सावंत साहब फरमा रहे हैं। एक इंतहाई मुतहर्रिक इल्मी शख्सियत, तालीमी शख्सियत, समाजी शख्सियत, जो वर्कर्स एजुकेशनल लीग के सदर हैं। हमारे दरमियान मेहमान खुसूसी के तौर पर कई अफराद हैं, और प्राइम गेस्ट हैं मोहतरम इरफान आरिफ साहब, जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ कॉमर्स जम्मू से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे मेहमानान में मोहतरम दानिश गनी साहब हैं, जो गोगटे जोगले कॉलेज गोगटे जोगलेकर कॉलेज रत्नागिरी के शोबा उर्दू के सदर हैं। इसी तरह हमारे दरमियान मोहतरम सरफराज नदीम साहब मौजूद हैं, हमारे बेहतरीन दोस्त और बेहतरीन तख्लीकी सलाहियतों के मालिक, जो जिला परिषद जूनियर कॉलेज पांडरकुड़ा एवत महल के मुअज़्ज़फ़ प्रिंसिपल हैं। हमारे दरमियान मोहतरमा तबस्सुम नाटकर साहिबा हैं, एक इंतहाई मुतहर्रिक समाजी और तालीमी खिदमतगार और मुसन्निफ़ा हैं। हमारे दरमियान मोहम्मद मुस्तफ़ा बरकती साहब हैं, जो मुदर्रिस हैं और तालीमी और समाजी खिदमत में काफ़ी आगे हैं। इनका अहम काम ये है कि ये शिवाजी के ज़िंदगी और उनके मुख्तलिफ ज़िंदगी के पहलुओं पर प्रोग्राम करते रहते हैं, और उर्दू बच्चों को उसमें शामिल करते हैं, ताकि एक माहौल साजी बेहतरीन तौर पर हो सके। ये था एक खाका आज के प्रोग्राम का। अब हम आते हैं अपने मौजू की तरफ। उस मौजू की तरफ आने से पहले मैं चाहता हूँ कि मैं तमाम ही लोगों का इस्तकबाल करूँ यहाँ पर, और उनका शुक्रिया अदा करूँ कि उन्होंने इस प्रोग्राम में शामिल होकर एक तालीमी काम को आगे बढ़ाने में हमारी मदद की। तमाम फैकल्टी के स्टूडेंट्स के लिए मौक़े खुले हुए हैं, और वो इन मौक़े का इस्तेमाल करते हुए अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। यहाँ पर आपके सामने एक फ़ाइल आ रही है। मैं एक बात और भी बता दूँ कि ये इम्तिहानात आम यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात से थोड़ा अलग होते हैं, और इनको आसानी से, अगर आप ये सोचेंगे कि यूनिवर्सिटी इम्तिहानात की तरह इनको आसानी से क्रैक किया जा सके, तो कहीं न कहीं आप एक बड़ी गलतफ़हमी का शिकार हैं। क्योंकि इनमें आम यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल के इम्तिहानात की बनिस्बत थोड़ा घुमाव-फिराव होता है, थोड़ा ट्विस्ट किया जाता है सवालात को, और सवालात को इस तरह पूछा जाता है कि स्टूडेंट्स जो है, कैंडिडेट्स जो हैं, उनको हर तरीके से चेक किया जा सके
उनको हर तरीके से समझा जा सके। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप पूरे निज़ाम को समझें। हम आगे के लेक्चर्स में आपको बताएंगे कि इम्तिहानात की तैयारी कैसे करना है और आपको क्या-क्या करना चाहिए। यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर है यूपीएससी ऑल एग्जाम्स लिस्ट, और यहाँ पर हम जायज़ा लेंगे कि किस इम्तिहान के लिए कौन सी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लाजमी है। पहले नंबर पर आप देख रहे हैं सिविल सर्विसेज इम्तिहान, सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। इसके लिए मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, अच्छा यहाँ पर जितने एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं ये मिनिमम है। कम अज कम जो तालीमी लियाकत दरकार होती है उसको यहाँ पर जिक्र किया गया है, क्योंकि नोटिफिकेशंस में कम से कम तालीमी लियाकत ही जिक्र की जाती है। पहले नंबर पर है सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के जरिए आप हिंदुस्तान की सबसे बेहतरीन सर्विसेज को पा सकते हैं। इसमें अगर आपको शामिल होना है तो आपको एक डिग्री कोर्स करना पड़ेगा। कोई भी डिग्री कोर्स जो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड है और उसमें नोटिफिकेशन में उसकी मज़ीद वजाहतें मौजूद हैं। तो डिग्री कोर्स करने वाला स्टूडेंट या डिग्री कोर्स के फाइनल में जो तालिब इल्म पढ़ रहा है वो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन में शरीक हो सकता है। उसके अलावा वहाँ पर जिक्र है कि डिग्री कोर्स या उसके इक्विवेलेंट जो कोर्स हैं, उसके मसावी जो कोर्सेस हैं, वो पास करने वाला तालिब इल्म भी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के प्रीलिम एग्जाम के लिए फॉर्म भर सकता है। दूसरे नंबर पर आपके सामने है, अच्छा यहाँ पर सिविल सर्विसेज में कोई भी फैकल्टी का कोई भी कैंडिडेट शामिल हो सकता है। अगर कोई डॉक्टर है, अगर कोई इंजीनियर है, अगर कोई टीचर है या जो भी ओहदे पर है, अगर वो बेरोजगार है, कोई भी स्टूडेंट, कोई भी कैंडिडेट इसमें शामिल हो सकता है। उसके लिए फैकल्टी की भी कोई कैद नहीं है। सिर्फ एक शर्त है कि उसके पास डिग्री कोर्स होना चाहिए या वो डिग्री कोर्स के आखिरी साल में हो। उसके बाद है इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन। इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन में इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए आपके पास डिग्री इन इंजीनियरिंग चाहिए। अगर आपके पास इंजीनियरिंग में डिग्री है तो आप इस एग्ज़ाम में शरीक हो सकते हैं। मज़ीद तफ़सील के लिए आपको चाहिए कि यूपीएससी के वेबसाइट पर जाकर इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन डाउनलोड करें, उसमें आपको पूरी तफ़सील मिल जाएगी। कंबाइंड मेडिकल सर्विसेज एग्जामिनेशन जो है उसके लिए, उसमें एडमिशन के लिए कैंडिडेट को एमबीबीएस एग्जामिनेशन पास करना ज़रूरी है। रिटन एंड प्रैक्टिकल पार्ट्स ऑफ द फाइनल एमबीबीएस एग्जामिनेशन क्लियर होना ज़रूरी है। कंबाइंड मेडिकल सर्विसेज एग्जामिनेशन। उसके बाद जो है आपके सामने है यहाँ पर कंबाइंड, उसके बाद आपके सामने है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज एग्जामिनेशन। ये इसको सीडीएस कहा जाता है। सीडीएस फर्स्ट जो है वो आपके सामने है यहाँ पर। ये इसमें फॉर आईएमए एंड ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी के लिए डिग्री चाहिए आपको। इंडियन नेवल एकेडमी के लिए डिग्री इन इंजीनियरिंग चाहिए, और फॉर एयरफोर्स एकेडमी आपको डिग्री ऑफ ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी विथ फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स। नेशनल डिफेंस एकेडमी का सेकंड इम्तिहान। ये जो इम्तिहान है ये आर्मी विंग्स के लिए 12th क्लास पास होना चाहिए। 10+2 पैटर्न ऑफ स्कूल एजुकेशन और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन कंडक्टेड बाय अ स्टेट एजुकेशन बोर्ड और यूनिवर्सिटी। सेकंड यहाँ पर लिखा हुआ है फॉर एयर फोर्स एंड नेवल विंग्स ऑफ एनडीए। उसके लिए 10+2 कैडेट ही चाहिए। यहाँ पर 10+2 जो कैडेट्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो यहाँ पर फॉर्म भरकर सीडीएस में एंट्री कर सकते हैं। ये नेशनल डिफेंस एकेडमी एंड नेवल एकेडमी में एंट्री कर सकते हैं। उसके नीचे आपके सामने है स्पेशल क्लास रेलवे अप्रेंटाइज।
इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके सामने है। शुड पास 10+2 क्लास फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड यूनिवर्सिटी। इसकी एज लिमिट मैंने यहाँ पर जिक्र की है, ये है 17 टू 21, 17 से 21 साल के उम्र के स्टूडेंट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं। आगे है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जामिनेशन। इसमें बैचलर डिग्री विथ एटलीस्ट वन ऑफ द सब्जेक्ट्स, यहाँ पर साइंस के और कई सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं। आप जाकर इसके नोटिफिकेशन में उसका मुताला कर सकते हैं ताकि आपको उसकी तफसील समझ में आ जाए। अगले सफ़े पर है कंबाइंड जियो साइंटिस्ट एंड जियोलॉजिस्ट एग्जामिनेशन। इसमें जियोलॉजिस्ट ग्रुप ए जो है ये जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में है के लिए ये सर्विसेज है, और मास्टर्स डिग्री इन जियोलॉजिकल साइंस और जियोलॉजी, ये स्टूडेंट्स इसमें फॉर्म भरकर एज ए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उनके लिए सुनहरे मौके हैं। सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस जो हैं, इसमें असिस्टेंट कमांडेंट्स एग्जामिनेशन के लिए आपको बैचलर्स डिग्री की ज़रूरत है। तो यहाँ पर हमने जो तफसील देखी ये उन नोटिफिकेशंस में मौजूद है जो इस साल 2020 में यूपीएससी के वेबसाइट में मौजूद है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं उन तमाम इम्तिहानात की फहरिस्त। तो ये जो सवाल है कि कौन से स्टूडेंट्स यूपीएससी का एग्ज़ाम दे सकते हैं, वो आपके सामने क्लियर हो गया है। 10+2 से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक स्टूडेंट्स इसमें शामिल होकर अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, और ज़हीन और काबिल स्टूडेंट्स मौके पाकर बहुत आगे तक जा सकते हैं। ये थी मिनिमम क्वालिफिकेशन से मुतालिक बातें। अब मैं वापस आता हूँ अपने कल के टॉपिक के ऊपर। हमने जो जिक्र किया था कि मिनिमम ये कॉमन पॉइंट्स क्या है, हम उसको देखेंगे। अब आपके सामने एक फाइल आ रही है जिसमें आप देखेंगे कि मिनिमम कौन सी चीज़ें, कल हमने नोटिफिकेशन की जो बात की थी, तो नोटिफिकेशन की जो बात की थी तो उसके अलावा जो है उसके अलावा जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इसमें वो चीज़ें जो हम देखेंगे, सबसे अहम चीज़ जो तमाम बातों में मुश्तरक होती है वो होती है सिलेबस। कोई भी एग्ज़ाम सिलेबस बेस्ड पूरे तौर पर नहीं होता, मगर उसमें जो क्वालिफिकेशन बताई जाती है उस क्वालिफिकेशन के लिए जो सिलेबस होता है वो बहरहाल यहाँ पर इस्तेमाल होता है। मान लीजिए कि इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए एग्ज़ाम है, तो उसके एग्ज़ाम में जो बातें पूछी जाएंगी उसमें इंजीनियरिंग के टॉपिक्स हर हाल में होंगे। सिविल सर्विसेज में जब आप अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर भी जो सिलेबस दिया होगा तो वो सिलेबस पिछला जो सिविल सर्विस पिछले जो आपके डिग्री हैं और मुख्तलिफ टॉपिक्स पर ही उसका इन्हिसार होगा। आप 10+2 में जाएंगे, आप जियोलॉजी में जाएंगे, तो जो भी जिस एग्ज़ाम में भी आप जाएंगे तो उसकी जो क्वालिफिकेशन होती है, उसकी जो क्वालिफिकेशन में आप जो पढ़ कर आए हैं, आपको वही सब के बारे में पूछा जाएगा, उन्हीं सब पर बातें होंगी। तो आपके सामने एक बात वाज़ेह हो जाती है कि आपने जो पढ़ा है, आपने जो इससे पहले स्टडी की है, आपने जो एग्ज़ाम पास किया है,
उसमें उसके ऊपर से भी आपको बहुत सारे सवालात के जवाब देना होंगे। तो यहाँ पर ये बात वाज़ेह हो जाती है कि आपका सिलेबस बेस्ड प्रिपरेशन जो है वो कंपल्सरी है। आपको हर हालत में सिलेबस बेस्ड स्टडी करना पड़ेगा। हो सकता है कि आपने बहुत अच्छा रिज़ल्ट हासिल किया हो, आपने 10+2 में और उसके बाद आपका रिज़ल्ट बहुत अच्छा हो, मगर अच्छा रिज़ल्ट होते हुए भी आपको अपने सिलेबस पर कमांड नहीं है, तो यकीन जानिए आप फेल्योर का शिकार हो सकते हैं। इसीलिए जो सबसे पहले बात हम कहते हैं, वो यही है कि आप अपने सिलेबस के ऊपर बेहतरीन तौर पर कमांड हासिल करें, एक-एक बात को आप अच्छी तरह पढ़ें, समझें और इस मौजू पर आप देखेंगे कि आमतौर पर सिविल सर्विसेज में कहा जाता है कि आपको छठी से लेके 12वीं तक की जो एनसीईआरटी की किताबें हैं, वो पूरे तौर पर पढ़ना है। पढ़ने का मकसद ही यही होता है कि आपको सिलेबस की पूरी फुल नॉलेज हो जाए, ताकि आप बेहतरीन तौर पर इम्तिहान को क्रैक कर सकें, उसमें आगे बढ़ सकें। अब देखिए मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है एक फ़ाइल और जैसा कि मैंने कहा था कि हमने टाइटल ही बनाया है, आओ कि कोई ख़्वाब बुने कल के वास्ते। हम समर एकेडमी मालेगाँव के तहत ये तमाम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। हमने इस टॉपिक पर बात की है कि मुकाबला जाती इम्तिहानात कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशंस क्या हैं? अगला टॉपिक जिसके ऊपर हम बात कर रहे थे, वो है कि बहुत सारे सवालात स्कूल, कॉलेज में पढ़ाए जाने वाले मज़ामीन के मवाद पर भी होते हैं। इसलिए तलबा को अपनी दरसी किताबों, अपनी टेक्स्ट बुक, हाई स्कूल से लेकर अपने कोर्स की लास्ट बुक तक उसमें जो जितना भी कंटेंट दिया हुआ है, उसके ऊपर उनको कमांड होना चाहिए। दरसियात कहा जाता है, तो टेक्स्ट जितना है उसके ऊपर आपको फुल कमांड होना चाहिए। दूसरा पॉइंट यहाँ पर आपके सामने आ रहा है सवाल के पर्चे। सवाल के पर्चे अंग्रेजी में, हिंदी में और स्टेट लैंग्वेजेस में तैयार किए जाते हैं। जब इसमें लैंग्वेजेस में तैयार किए जाते हैं, तो ज़रूरी है कि आपको अपनी मदर टंग पर आपकी स्टेट लैंग्वेज जो है, आपकी जो नेशनल लैंग्वेज है और अंग्रेज़ी, तीनों ज़बानों पर आपको फुल कॉन्फिडेंस होना चाहिए, फुल कमांड होना चाहिए। किस तरह आप कमांड हासिल कर सकते हैं, हम अगले लेक्चर्स में बात करेंगे। तीसरी बात है जो यहाँ पर हम ज़िक्र करना चाहेंगे कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशन में आप शरीक होंगे, तो उनके क्वेश्चंस जो है ये एक मखसूस अंदाज में पूछे जाते हैं, टिपिकल होते हैं और इनके मुश्किल सतह जो है वो बुलंद होती है। मुश्किल सतह यानी मतलब उनका डिफ़िकल्टी लेवल जो है हाई होता है और ये सवालात थोड़े से घुमाव-फिराव करके, थोड़ा ट्विस्ट करके पूछे जाते हैं। हम अगले लेक्चर्स में देखेंगे कि सवालात किस तरह ट्विस्ट किए जाते हैं। हम ये भी देखेंगे कि कभी-कभी सवाल में ही जवाब होता है, मगर उसको इस तरह पूछा जाता है कि हम पहली नज़र में समझ ही नहीं पाते कि जवाब हमारी आँखों के सामने मौजूद है। एक बात और ये भी अहम है कि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशंस में करंट अफ़ेयर्स, हालात-ए-हाज़िरा पर भी सवालात होते हैं। तो हालात हाज़िरा का कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशन में बहुत ही अहम रूल है और आप देखेंगे कि करंट अफ़ेयर्स की आप अगर तैयारी कर रहे हैं, तो आपकी बहुत सारे मामलात में भी तैयारी होती रहती है। बहुत सारे टॉपिक्स के कंटेंट भी उसमें क्लियर होते रहते हैं और उसमें उनकी नॉलेज जो है, वो बढ़ती रहती है। हम करंट अफ़ेयर्स के ताल्लुक से कम 2 वेबिनार लेंगे और हम बताएँगे कि करंट अफ़ेयर्स क्या हैं। आपको बहरहाल ये समझना है अभी यहाँ पर
कि टेक्स्ट नॉलेज मतलब आपने जो पढ़ा है वो, लैंग्वेजेस और करंट अफेयर्स के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में जो कैंडिडेट है, उसकी पर्सनैलिटी, उसका एप्टीट्यूड और बहुत सारी बातें चेक की जाती हैं, और ऐसे चेक की जाती हैं कि समझ में नहीं आता, मगर एक आदमी वहाँ पर उसकी पूरी पर्सनैलिटी जो है वो चेक हो जाती है। उसके लिए बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में पर्सनल इंटरव्यू भी होते हैं, जैसे कि सिविल सर्विसेज का एक अहम हिस्सा, आखिरी हिस्सा पर्सनल इंटरव्यू है। तो आपको ये समझना चाहिए कि आपकी पर्सनैलिटी अगर मैच करती है उनके क्राइटेरिया से जो एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आपका सिलेक्शन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। हम ये सोचेंगे कि हो सकता है कि उनके सवालात को हम अपने हिसाब से डील कर लें, मगर कोई चीज़ डील नहीं होती, बल्कि इस तरह से पूरी चेकिंग होती है, पूरे सवालात पूछे जाते हैं, देखे जाते हैं कि आपको समझ में भी नहीं आता और आप पूरे तौर पर एग्ज़ामिन हो जाते हैं। तो इन चीज़ों पर आपको ध्यान देना है। और जब जो यहाँ पर मैंने बयान किया है, जैसे यहाँ पर 5वां नुक्ता मैंने कहा था, आपकी पर्सनैलिटी के ताल्लुक से, उससे पहले मैंने ज़िक्र किया था करंट अफेयर्स के ताल्लुक से, उससे पहले मैंने ज़िक्र किया था क्वेश्चंस की का जो पूछने का तरीका होता है, उनका डिफ़िकल्टी लेवल है, उसके ताल्लुक से ये तमाम बातें हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में मुश्तरक होती हैं, कॉमन होती हैं। उसके अलावा मैंने ज़िक्र किया था लैंग्वेजेस का, कि आपको अंग्रेज़ी, आपको अपनी मादरी ज़बान, आपको अपनी नेशनल लैंग्वेज, आपको अपनी स्टेट लैंग्वेज, उसमें पूरे तौर पर कमांड होना चाहिए। और पहली बात जो मैंने ज़िक्र किया था, वो कंटेंट का है कि हर हाल में कंटेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं। मान लीजिए आपको एक सवाल आया कि न्यूटन के का थर्ड प्रिंसिपल क्या है? आपको एक सवाल आया, साइंस का कोई भी सवाल आया, कोई भी बात आई, अगर उसका कंटेंट आपका क्लियर नहीं है, तो 1000 सवाल पूछे जाएँगे, तो भी आपको हर मर्तबा सवाल के लिए मेहनत करना पड़ेगी। मगर वो प्रिंसिपल कोई भी है, साइंस का है, मैथ्स का है या किसी भी का कोई प्रिंसिपल आपने अच्छी तरह समझ लिया, याद कर लिया, तो उसके ऊपर से 1000 क्या 10,000 भी सवाल पूछे जाएँगे, तो आप कन्फर्म तरीके से बिल्कुल राइट आंसर्स देने के एबल होंगे, काबिल होंगे। और उसकी वजह यही है कि तमाम बातें जो होती हैं, जो आपको पढ़ाई जाती हैं, उनकी एक बेस होती है, और इस बेस के बगैर कोई भी सवाल आप समझ नहीं सकते, ना उसको हल कर सकते हैं। तो ये 5 बातें जो तमाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में शरीक होने वाले कैंडिडेट्स के लिए बहुत अहम है, इसके ऊपर आपको ध्यान देना होगा। हम एक-एक यहाँ पर जो 5 बातें कही गई हैं, इसके अलावा भी बहुत सी बातें हैं। हम एक-एक बात के ऊपर बात करेंगे, बहुत सुकून से बात करेंगे, मिसाल के साथ बात करेंगे, और आपके ज़हन में जितने भी क्वेश्चन्स हैं, हम उनको सॉल्व करने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे। मैं फिर एक मर्तबा बता दूँ कि हमारे प्रोग्राम्स जो है, ये समर अकेडमी मालेगाँव के तहत हो रहे हैं। इसमें हमको ताउन किया है महाराष्ट्र राज्य परिषद ने, साहित्य परिषद ने, और ये जो है हमारा अगला निशाना समर वर्चुअल अकेडमी का है। और वर्चुअल अकेडमी के तहत हम बहुत सारी एक्टिविटीज़ करने वाले हैं, और आज का ज़माना कोविड की वजह से तो पूरा वर्चुअल हो ही रहा है। हम आपका एक मतलब फिर इस्तेकबाल करते हैं, और अब चाहते हैं हम कि ये जो बातें हुई, ये जो हमने आपके सामने बातें पेश की, सिर्फ़ उन्हीं टॉपिक्स पर आप सवाल पूछ सकते हैं। हम आपके सवाल का इंतज़ार कर रहे हैं। जी, क्वेश्चन मैसेज बॉक्स ओपन है।
آپ میسج باکس میں اپنے سوالات لکھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کا مائک اوپن کر رہے ہیں، آپ چاہیں تو اپنا مائک اوپن کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں، اور اگر سوال نہیں پوچھنا ہے تو اپنا مائک اوپن مت کیجیے۔ جی، کوشچن آنسر کے سیشن کے بعد ہم اگلی منزل پر جاتے ہیں، جہاں ہمارے مہمانان اپنی باتیں ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اس میں بھی ہمارے سامنے بہت ساری نئی باتیں آتی ہیں۔ چلیے، پھر کوئی کوشچن نہیں آیا تو ہم یہاں پر اپنا لیکچر فنش کرتے ہیں۔ تمام مائک بند رہیں گے اب، اور آپ آسانی سے ٹائپ کر کے اپنی باتیں پیش کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں، اور ہم نے پہلے اسکالرشپ کے ٹاپک پر باتیں کی تھی، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کمپیٹیٹو ایگزامینیشن فار ایڈمیشنس کے اوپر معاملات کو آگے بڑھائیں، اور اس کے اوپر سے ہم لیکچرز لے چکے ہیں۔ کمپیٹیٹو ایگزامینیشنس فار سروسز کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، یہ آج ہمارا تیسرا روز ہے، اور اگلا 2 روز ہمارا آف رہے گا، ہم نہیں رہیں گے، کیونکہ ہم نے جمعہ اور سنیچر کو چھٹی رکھی ہے۔ اتوار کو ہم پھر آئیں گے، اور پھر یہ جو 5 پوائنٹس بتائے ہیں، ہم ایک ایک کے اوپر بہت ڈیٹیل میں ہر ٹاپک کے اوپر 1 دن یا 2 دن بات کریں گے، تاکہ وہ تمام باتیں آپ کے سامنے کلیئر ہو جائیں، اور آپ سمجھ سکیں کہ آپ کو اسٹڈی کس طرح کرنا ہے، اور تمام چیزیں آپ ہمارے ساتھ چلتے رہیں۔ ہم نے سمر نیشنل ویبینار سیریز کے لیے ایک گوگل فارم ڈیولپ کیا تھا، وہ گوگل فارم فل کرنے کے بعد بہت سارے اسٹوڈنٹس ہمارے درمیان آئے، اور اچھی خاصی تعداد ہمارے درمیان آئی۔ ہم نے ان کے واٹس ایپ گروپ بنائے تھے، اور ابھی ہم مزید اس کے تعلق سے مختلف کام کرنے والے ہیں۔ ہم اپنے گروپ میں اسٹوڈنٹس کو مختلف معلومات دے رہے ہیں، اور آگے بھی جیسے جیسے ان کے سوالات آئیں گے، ہم ان کے جواب دے کر ان کی رہنمائی انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ ایک بہت بڑا حلقہ ہمارے ساتھ جڑا ہوا ہے، ان کی رہنمائی حاصل ہے۔ تو یہ طریقے سے ابھی یہاں پر آپ چاہیں، وہ لوگ جو ہمارے پاس رجسٹر نہیں ہیں، وہ ہمارے گوگل فارم کو فل کر کے ہمارے ساتھ گروپ میں آ کر اپنے سوالات کے جواب حاصل کر سکتے ہیں، اور پوری رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ مختصر سی باتیں، اب میں اپنے مہمانوں کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ میں ایک مرتبہ پھر تمام ہی مہمانان کا اور یہاں پر شریک تمامی لوگوں کا استقبال کرتا ہوں، اور چاہتا ہوں کہ ہمارے عزیز دوست سرفراز خان ندیم صاحب ہمارے سامنے اپنی باتیں پیش کریں۔ میں ان کے تعلق سے بتا دوں کہ یہ ایک اچھے شاعر ہیں، ایک اچھے مدرس ہیں، اور ایک بہترین تخلیقی صلاحیت کے حامل ہیں، کہ ان کو دیکھ کر ہمیں رشک آتا ہے، اور واقعی ان کے ذہن تک پہنچنا کبھی کبھی ہمارے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک بہترین شخصیت ہمیں فخر ہے کہ ہم ان کے دوستوں میں شامل ہیں۔ میں سرفراز خان ندیم صاحب کا استقبال کرتا ہوں۔ آئیے سر، اپنی باتیں یہاں پیش کریں پلیز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت بہت شکریہ آپ کا عزت نوازی کے لیے۔ آپ کی فرمائش سراہوں پر چند اشعار جو ہیں وہ علم کے تعلق سے ہی پیش کروں گا۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ جو لوگ علم حاصل کر رہے ہیں، ان کو علم حاصل کرنے میں جو اکنامیکل رکاوٹیں وغیرہ آتی ہیں،
اس کے لیے اسکالرشپ وغیرہ کی جو اسکیمیں نکلتی ہیں اس سے واقعی ہماری قوم جو ہے وہ بالکل ہی بے بہرا ہوتی ہے. اب یہ خوشی کی بات ہے کہ تھوڑی بیداری تو قوم میں آ رہی ہے، لیکن اس میں بہت بڑا ہاتھ جو ہے وہ ہمارے محترم اشفاق عمر صاحب کا رہا ہے. الگ الگ وقت میں الگ الگ جگہ پر ان کے سیمینارز ہوتے رہتے ہیں اور یہ ہمیشہ اس تعلق سے بیداری کرتے رہتے ہیں اور قوم میں واقعی بیداری کا عالم جو ہے وہ اب زیادہ پھیل رہا ہے اور ان کی وجہ سے بہت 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 ہی زیادہ فائدہ جو ہے وہ ہماری قوم کے بچوں کو ہو رہا ہے. امید کرتے ہیں کہ آگے یہ سلسلہ ایسے ہی جاری و ساری رہے گا. اللہ ان کو اچھی عمر میں اچھی برکت دے اور اللہ انہیں سلامت رکھے. اس دعا کے ساتھ چند اشعار پیش کر رہا ہوں. عرض ہے کہ علم اونچا مقام دیتا ہے، علم اونچا مقام دیتا ہے، ساری دنیا میں نام دیتا ہے. علم اونچا مقام دیتا ہے، ساری دنیا میں نام دیتا ہے. اس سے وابستہ سب کے ہاتھوں میں، اس سے وابستہ سب کے ہاتھوں میں کامیابی کا جام دیتا ہے. جی. اور ہمارے قوم کے نوجوانان سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ وقت ابھی ہے گر سنبھل جاؤ، وقت جی. اب بھی ہے گر سنبھل جاؤ، روشنی کی طرف نکل جاؤ. وقت اب بھی ہے گر سنبھل جاؤ، روشنی کی طرف نکل جاؤ. آبلے روکتے ہیں پیروں کے، مت رکو اپنے سر کے بل جاؤ. آبلے واہ واہ، روکتے بہت ہیں خوب. پیروں کے، مت رکو اپنے سر کے بل جاؤ. بہت بہت شکریہ. زندگی پھول بن کے نکھرے گی، زندگی پھول بن کے نکھرے گی، کچھ تکالیف میں بھی پل جاؤ. اور علم سے یہ سلیقہ آتا ہے، سانچے مصلحت میں ڈھل جاؤ، سانچے مصلحت میں ڈھل جاؤ. امید ہے آپ کو یہ چند اشعار اچھے لگے ہوں گے، بہت خوب لگے ہوں گے. انہیں اشعار کے ساتھ میں اپنی جگہ لینا چاہتا ہوں. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سرفراز صاحب. میں دیکھ رہا ہوں ہمارے یعنی درمیان ہمارے دوست عبدالقیوم خان صاحب بھی موجود ہیں. اسی طرح مومن فیاض صاحب بھی موجود ہیں. میں ان کا استقبال کرتا ہوں. اگلے مقرر کے طور پر میں چاہوں گا کہ ہمارے گروپ کی ممبر محترمہ تبسم ناٹکر صاحبہ تشریف لائیں اور اپنی باتیں پیش کریں. ایک بہترین مصنفہ ہیں، ان کی کئی کتابیں اردو اور ہندی میں شائع ہو چکی ہیں، اچھی شاعرہ ہیں اور قوم کا درد رکھتی ہیں. میں ان کا استقبال کرتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ وہ ہمارے درمیان اپنی باتیں پیش کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی. میں ہمارے آج کے صدر ہمارے ہر دل عزیز ڈاکٹر ساونت آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتی ہوں. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ جی. سب سے پہلے تو میں سر کی بہت ہی ممنون و مشکور ہوں. انہوں نے مجھے یہاں دوسری بار دعوت دی کہ میں یہاں پر مہمان خصوصی کے طور پر آؤں. اس کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہمارا جو کام ہے ایک ہی ہے اور ہماری پوری ٹیم ایک ہی ٹیم ہے، تو اس کی کوئی ضرورت تو نہیں ہے. اور میں روزانہ شامل بھی ہوتی ہوں اس پروگرام میں، لیکن پھر بھی
دل کی گہرائیوں سے سر کا شکریہ بھی ادا کرتی ہوں اور ان کو مبارکباد بھی دیتی ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا پروگرام منعقد کیا ہے جو اپنی قوم کی خدمت کر رہے ہیں. آنے والی نسلوں کے لیے ایک اچھا کام ہے یہ، اور کام کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں اور بہت محنت کرتے ہیں. سر کے ساتھ تو میں 6 یا 7 سال سے جڑی ہوئی ہوں، لیکن ان کا یہ جو کام ہے وہ شاید میرے خیال سے 12 سال سے چل رہا ہے نا سر؟ جی جی 12 سال سے چل رہا ہے الحمدللہ. جی جی، لیکن میں تو 6 سال سے سر کے ساتھ شامل ہوں. میں 6 سال سے دیکھ رہی ہوں سر کو کتنی محنت کرتے ہیں بچوں کے لیے اور بچوں کی بھلائی کے لیے، کہ وہ بچے کیسے ایگزام دے، کیسا کیا کریں. اور اس کے لیے ہم نے بہت سارے پروگرامز بھی کیے، بے شک. لیکن مطلب کوئی بھی اس کے لیے سامنے نہیں آیا کہ اس پروگرام کے لیے سامنے آئے. ابھی جب سے سر ریٹائرڈ ہوئے ہیں، شاید 2 سال ہو گئے، شاید یہ مئی میں سر کو 2 سال ہو گئے ہیں ریٹائرڈ ہو کے. ہاں 1.5 سال اس کے ہوا ہے ابھی. بعد سے جی، اس کے بعد سے تو سر نے مطلب ایک جنون جیسا سوار ہو گیا کہ مجھے یہ کام کرنا ہی ہے، کرنا ہی ہے. تو یہ کام اللہ کے فضل و کرم سے اب یہ کرونا کا ماحول ہے، اسے زحمت سمجھے یا رحمت سمجھے جو بھی ہے، لیکن آن لائن کے اس سے سر نے یہ کام شروع کیا اور الحمدللہ ان کے ساتھ آج کافی سارے بچے جڑے ہوئے ہیں اور کئی سارے مسئلے بچوں کے حل بھی ہو رہے ہیں اور سر حل بھی کر رہے ہیں. لیکن اس کام میں ایسا ہے نا کہ سر جو ہے وہ صرف ایک طرفہ کام ہو رہا ہے. اس میں سر تو اپنا تن من دھن سب کچھ لگا رہے ہیں، لیکن ایک ریٹائرڈ آدمی اپنی کیا بولتے ہیں وہ پینشن سے اپنا خود کا، اپنے پریوار کا، اس میں اپنی بیماری اور سب کچھ لے کر چل رہے ہیں. اس کے باوجود بھی ان کا ایک یہ جنون ہے کہ مجھے کرنا ہے. اور اس کے تعلق سے ہماری بات بھی ہو چکی تھی کہ ہمیں اس کی ویب سائٹ بنانی ہے، لیکن اس کے لیے بھی پیسے کی ضرورت ہے، اس کے لیے بھی فنڈ چاہیے ہے. تو یہ کہاں سے آئے گا؟ ہم نے بہت کوشش کی کہ ہم اس کی ویب سائٹ بنائیں، اور ویب سائٹ اگر بنتی ہے تو ظاہر ہے اس کے لیے پیسے بھی لگتے ہیں اور پھر اس کا مینٹیننس بھی ہوتا ہے. اگر ہم سال بھر بھی رکھتے ہیں تو سال بھر کا مینٹیننس ہوتا ہے. تو یہ سب کہاں سے آئے گا؟ تو میری سب سے گزارش ہے کہ اگر سر نے یہ بیڑا اٹھایا ہے تو ہم سب کو چاہیے کہ اس کام میں ہم سر کا ساتھ دیں، ان کے ساتھ مل کر چلیں اور اپنے اپنے حساب سے. یہ نہیں ہے کہ کوئی اتنا ہی دے کوئی اتنا ہی دے، ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے اس کام میں سر کی مدد کر سکتا ہے، بچوں کی مدد کر سکتا ہے، کیونکہ یہی بچے ہمارے معاشرے کا اور ہمارے معاشرے کے کل کے معمار ہیں جو ہمارے معاشرے کو کی تشکیل کر سکتے ہیں. اگر بچوں کا مستقبل اچھا ہوا، بہتر ہوا، تو انشاءاللہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ بھی بہت اچھا ہوگا. اور آج جو ہماری حالت ہے، ہمارے بچے کسی بھی مطلب گورنمنٹ اس میں نہیں ہے، تو اس کے ذریعے ان کو گورنمنٹ جابز مل سکتے ہیں، گورنمنٹ کی سروس ان کو مل سکتی ہے، اس میں آ سکتے ہیں. تو میرے خیال سے ہمیں اس کام میں سر کے ساتھ قدم بقدم چل کر ان کی ہر کام میں مدد بھی کرنی چاہیے. اور ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے قوم کے جو لوگ ہیں جو اس کام میں آگے آ کر مدد کریں، اور میری یہ گزارش بھی ہے سب سے کہ آپ آگے آئیں اور مدد کریں، تو اس کام کو ہم اچھے سے آگے بڑھا سکتے ہیں، بچوں کا مستقبل سنوار سکتے ہیں. اب کام تو بہت ہو رہے ہیں، ابھی آن لائن تو کام اتنے سارے ہو رہے ہیں کہ لیکن بچوں کے لیے خاص کر کوئی کام نہیں کرتا. یہ سر نے جو کام شروع کیا ہے یہ بہت سراہنے والا کام ہے، اور اس کام کے لیے میں سر کو بہت بہت مبارکباد دوں گی. اور انشاءاللہ سر اسی طرح آپ کام کرتے رہیں، ہم تو آپ کے ساتھ ہیں ہی اور ہمیشہ رہیں گے. اور میں سب سے کہوں گی کہ اس کام میں سب
सर के साथ लग जाएं और सर का साथ दे, तन से भी और धन से भी। मैं अब एक शेर सर की खिदमत में सिर्फ सर की खिदमत में अर्ज करना चाहूंगी। नई नई शायरा बनी हूँ। जी जी जी, इनायत हो, इनायत हो। जी जी। खल्के खुदा के वास्ते, खल्के खुदा के वास्ते है वक्त जिंदगी, खल्के खुदा के वास्ते है वक्त जिंदगी, अशफाक के वजूद पे हम सबको नाज है। शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इस शेर के साथ अपनी बात खत्म करती हूँ। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। बहुत बहुत शुक्रिया तबस्सुम नाटकर साहिबा, जी जी आपने जो जज़ाकल्लाह कहा बिल्कुल दुरुस्त है। ये इतना बड़ा काम है, ये मैदान जी इतना वसी है, इतनी अजीम खिदमत चाहता है जी कि जी मैं सर, बयान हम नहीं सब कर देख सकता। रहे हैं ना, आप हाँ, सब आपके साथ हम तो बराबर काम में लगे हुए हैं, एक एक बात जी हमें जी पता है, इसके लिए तो जी मैंने जी, कह दिया। हाँ नहीं सही बात भी है, क्योंकि आ, आज हम लोगों का एक निज़ाम ये है, तल्ख लगे तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, मगर जी जी आज बिल्कुल हम लोगों की ये सोच है कि अगर कोई कुछ करना चाहता है तो मेहनत भी वही करे, खर्च भी वही करे और लोगों की बातें भी वही सुने। पता नहीं कब बिल्कुल ये ट्रेंड बिल्कुल चेंज बिल्कुल होगा हम बिल्कुल लोगों सही। का। अल्लाह करे जल्द तब्दील हो, लोग आगे आएँ। और जगहों पर हम देखते हैं कि लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं, प्रोजेक्ट बनाने वाले प्रोजेक्ट बनाते हैं, फाइनेंस करने वाले फाइनेंस करते हैं और एक काम शुरू होता है और वहाँ तक पहुँचता है जहाँ पर उनको नोबेल प्राइज़ तक मिलते हैं। तो हर काम का जी एक निज़ाम है। अल्लाह करे हम लोगों में ये जो सिस्टम है कि सोचे भी एक आदमी, अमल भी एक आदमी करे और वही खर्च भी करे और वही बात भी सुने। अल्लाह करे ये निज़ाम जल्द ख़त्म हो और इंशाल्लाह हम इंशाल्लाह। अपनी कौम के लिए मुफीद, ज़्यादा से ज़्यादा मुफीद साबित हो। बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपने एक ऐसे मसले की तरफ तवज्जो दिलाई कि थोड़ा इसके ऊपर हर एक को सोचना चाहिए। मैं अगले बिल्कुल मुकर्रिर बिल्कुल के सर, तौर पर सोचना बहुत चाहिए। बहुत शुक्रिया। मैं अगले मुकर्रिर के तौर पर चाहूँगा कि इरफान आरिफ साहब हमारे दरमियान आएँ। इरफान आरिफ साहब आप हैं? शायद नहीं हैं वो। दानिश गनी साहब, दानिश गनी साहब, आप भी नज़र नहीं आ रहे हैं। मुस्तफ़ा बरकती साहब, वो भी नहीं हैं। हाँ, कमाल मांडलेकर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। दानिश गनी साहब प्लीज़। हाँ, आप नज़र नहीं आ रहे हैं। चलिए सर, हम मिलते हैं फिर, देखते हैं आपको। मैं हमारे दरमियान मौजूद मोमिन फैयाज़ साहब से गुज़ारिश करूँगा, मोमिन फैयाज़ साहब से गुज़ारिश करूँगा कि वो अपना वीडियो भी ऑन करें और 2 मिनट हमारे दरमियान अपनी बातें पेश करें। मोमिन फैयाज़ साहब एक इंतहाई मुतहर्रिक तालीमी शख्सियत है भिवंडी की और करियर गाइडेंस के लिए आप देखेंगे कि उनके पास मजमा लगा होता है लोगों का और इससे आप उनके काम का अंदाज़ा कर सकते हैं और उनकी मकबूलियत का। मोमिन फैयाज़ साहब। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, अस्सलाम आपका वालेकुम। वीडियो। वालेकुम अस्सलाम। हाँ म्यूट है सर, मेरा आवाज आ रही है मेरी? हाँ, आवाज़ आ रही है। हेलो। हाँ, आवाज़ आ रही है अस्सलाम। आपकी। हाँ, मैं अशफाक साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप वाकई में, जैसा कि तबस्सुम साहब ने फरमाया, कि बहुत मेहनत कर रहे पे। आप जो है काबिल मुबारकबाद है। मैं समझता हूँ तकरीबन जो हमारी मुलाकात हुई थी स्कॉलरशिप के ताल्लुक से, इस मैदान में आपकी किताबें बहुत मुफीद है और लोग उससे फ़ायदा भी उठा रहे हैं। और जो आपने भी सिलसिला शुरू किया है, ख़ास तौर से 5वीं से ही जो तलबा है उसके अंदर मुकाबला जाती इम्तिहानात की स्पिरिट पैदा हो, काबिल मुबारकबाद है आपका काम। अब मैं देख रहा हूँ बच्चे सब रागिब भी हो रहे हैं
اور جو آپ کی کتابیں جو کس ٹائم ہے وہ بھی بہت کارآمد ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ کافی خدمت کر رہے ہیں. شاید حال ہی کا ایک شعر ہے بہت فٹ ہوتا ہے کہ قوم کی خدمت کرو تو قوم کی خدمت کرو تو قوم کی گالی سنو اور قوم سے غافل رہو تو تانے حالی سنو. بہرحال اشفاق صاحب ان سب سے ہٹ کے ہمیں کام کرتے رہنا ہے. اور خاص طور سے جو آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے مقابلہ جاتی امتحانات، دیکھیے اس کے اندر ہمارے نوجوانوں کا آنا بہت ضروری ہے. اگر ہمارے پاس اقتدار آ جائے گا اور اختیار آ جائے گا تو انشاءاللہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. پہ میں جتنے بھی پارٹیسپینٹ ہیں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ جہاں بھی ہے جس علاقے سے جڑے ہیں، بھیونڈی سے، مالیگاؤں سے، بامبے سے، ناسک سے، پڑگا سے، جہاں جہاں سے جڑے ہیں اتنا کوشش کیجئے کہ جو ہمارے نوجوان ہیں، جو بچے ہیں، خاص طور سے جو طلبہ ہیں جو رات میں جاگتے ہیں، دعا کیجئے کس طرح اس پہ کنٹرول ہو. اور کبھی کبھی تو ہم کو ایسا احساس ہوتا ہے کہ ہمارے ان بچوں کو جان بوجھ کر رات میں جگایا جا رہا ہے. اشفاق صاحب جو ہمارا ایریا ہے خاص طور سے مسلم ایریا پہ مالیگاؤں میں بھی کچھ ایسے ایریا ہیں جو رات بھر آباد رہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں ہمارے بھیونڈی کے ڈھابے لاک ڈاؤن ہے لیکن اس کے بعد بھی سب ڈھابے آباد رہتے ہیں. پہ پھر یہ بھی میرے اپنے مشاہدے کی بات ہے کہ ہمارے نوجوان بچے رات بھر ہوٹلوں پہ بیٹھتے ہیں اور بھیونڈی مالیگاؤں سے ہوتے ہوئے بات پارلیمنٹ تک پہنچتی ہے اور جب صبح کی اذان ہوتی ہے تو گھر پہ جا کے سو جاتے ہیں. علماء کرام فرماتے ہیں کہ صبح کا وقت تو جو ہے روزی روٹی کو ہوتا ہے اور ہم جو ہے اس طرح سے اپنی رات کو برباد کر دیتے ہیں. تو اس پہ ہم سب کو قابو پانا بہت ضروری ہے. اور جو لوگ الگ الگ فیلڈ میں کام کر رہے ہیں خاص طور سے اشفاق صاحب جیسے آپ نے سول سروس کا انتخاب کیا ہے تو اس میں کوشش کرنی ہے کہ آنے والے سالوں میں الحمدللہ اس کے مثبت نتائج بھی برآمد ہو رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ دعا کیجئے اس میں اور زیادہ سے زیادہ بچے شریک ہو، نہ صرف شریک ہو بلکہ کامیاب ہو. اور اس میں میں سمجھتا ہوں اس میں بھی آپ کا ایک بہت بڑا حصہ رہے گا. ابھی بھیونڈی بھی بہت سے خاص طور سے میں بھیونڈی کی جو مومن گرلس ہائی اسکول کی پرنسپل ہے جوریہ قاضی صاحبہ کو ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ابھی بھی بچوں کے ذہن میں بات ڈال دی ہے 5ویں کے 6ویں کے 7ویں کے 10ویں کے کہ آپ کو جو ہے ایم پی ایس سی کرنا ہے. پہ تو یہ ایک بہت اچھا کام کریے. تو ہر اسکولوں میں کم سے کم ایسا بچوں کو ذہن بیٹھانا چاہیے کہ بیٹا آپ جو ہے مستقبل کے بڑے آفیسر ہیں. پہ ان کے بعد میں ڈال دیں گے تو انشاءاللہ جب بچوں سے لگے کہ ان کو کچھ پڑھنا ہے اور ہم اپنے قوم کے لیے بہت قیمتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کمال منڈکر صاحب ہے، تبسم صاحب ہے، اشفاق سر ہے، ڈاکٹر اجیت ساونت صاحب بھی کہ اگر یہ جو بچے ہیں یہ ہماری قوم کا قیمتی سرمایہ ہے، یعنی صرف اپنے لیے بلکہ ہمارے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، سب کے لیے بہت قیمتی ہیں. پیارے بچوں اگر آپ جو بچے بھی اس میں شریک ہیں تو ان سے بھی درخواست کی کہ علم پر اپنا پورا فوکس توجہ مرکوز کیجیے. علم بہت ضروری ہے. علم کے تعلق سے بے شمار احادیثیں بھی ہے. تو ایک میرا ایک کہنا ہے کہ دو نوالا کم کھائیے لیکن اپنی تعلیم پہ بھرپور توجہ دیجیے. دیکھیے آپ کا رزلٹ اچھا آتا ہے، آپ اچھا پڑھتے ہیں تو الحمدللہ قوم میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جو آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ کو اچھا رزلٹ دینا ہے اور اپنا جو ٹارگیٹ ہے اس ٹارگیٹ کو اچیو کرنا ہے. ادھر ادھر دھیان نہیں دینا آپ کے کہ میں کیا ہوں. پہ اپنا ٹارگیٹ بنائیے، اس کو حاصل کیجئے. بے شمار ایسے لوگ ہیں جو آپ کی مدد کرنے کے تیار ہیں. شرط ہے کہ آپ کا رزلٹ اچھا آنا چاہیے اور تعلیم کے میدان میں کوئی چیٹنگ نہیں، ایمانداری دیانتداری کے ساتھ آپ محنت کیجئے. آپ دل کے ساتھ محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا. میں یہاں پہ تمام سامعین کا اور بالخصوص اشفاق عمر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے 2 لفظ بولنے کا موقع دیا. ان کے دل میں اشفاق صاحب جو آپ کے دل میں درد ہے وہ ہمارے بھی دل میں درد ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بہت پڑھے اور با اختیار ہو اور با اقتدار بھی ہو لیکن ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ
ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ فیاض صاحب. اپنے آج کے پروگرام کے صدر محترم عزیز ساونت کو سننے سے پہلے میں چاہوں گا کہ کمال مانڈلیکر صاحب ہمارے درمیان ایک مرتبہ پھر آ جائیں. کمال صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس بات کا ایک دم برملا اظہار کیا تھا کہ آپ کو یہ بات بہت پسند آئی ہے, یہ سلسلہ پسند آیا ہے, آپ اس میں عملی طور پر شریک ہونا چاہتے ہیں. آپ نے عزم کا اظہار کیا تھا اور آپ نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ ہر پروگرام میں شریک ہوں گے, تو آپ کو دیکھ کر بہت اچھا لگا. 1 سے 2 منٹ میں آپ اپنی باتیں رکھیں پلیز. کمال مانڈلیکر صاحب. جی السلام علیکم سر, بہت بہت شکریہ. میں تھوڑا مصروف تھا اس کے لیے لیٹ آج شرکت کی ہے. فیاض مومن سر کو سن کے بہت اچھا لگا, بہت دنوں کے بعد سر کو سنا. سر میرے ساتھ میں رہے ہمیشہ, اور سر کے ہر اخبارات میں جو اردو کے میجر اخبارات ہیں اس میں ان کا سلسلہ جو چل رہا ہے لکھنے کا بہت ہی فائدہ مند ہے, لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج کے صدر محترم ڈاکٹر عزیز ساونت صاحب بہت بڑی سوشل ہستی ہے. ڈاکٹر ہوتے ہوئے بھی اتنا وقت اگر دے رہے ہیں تو بہت بڑی بات ہے. ڈاکٹر کے پاس وقت نہیں ہوتا. ایک ایسے ڈاکٹر ہیں جو اپنا وقت پیشنٹ کو دینے کے بعد پھر اس میں بھی سوشل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں. میں ان کا شکر گزار ہوں. اشفاق عمر صاحب, آپ جی کی یہ جو سلسلہ وار جو یہ چل رہی ہے, سیریز چل رہی ہے, قابل اس کو سراہنا, ہم سب لوگوں نے سراہنا ہے. ایک بہت ہی معتبر قدم آپ نے لیا ہے جو قوم کے بچوں کے لیے شکریہ. بہت بہت فائدہ مند ثابت ہوگا. آج والدین بھی بہت سے اس میں ہیں, شریک ہیں, وہ بھی یہ جانیں, آپ کے لیکچر سے فائدہ اٹھائیں. اور یہ جو بچپن سے آپ نے 5ویں سے لے کر جو سلسلہ شروع کیا ہے, یہ آگے جا کے قوم کو یہ جلدی نہیں لیکن لانگ رن میں اس کے بہت فائدے لوگوں میں جائیں گے انشاءاللہ. ہمارے لوگ کبھی نہ کبھی کلیکٹر کی پوزیشن پہ, بڑی بڑی عہدے پہ پہنچیں گے انشاءاللہ, ہم کو کبھی امید ہے. آپ کی محنت اتنے سالوں کی رائے گا نہیں جائے گی, انشاءاللہ وہ سب کے لیے کام آئے گی. تبسم ناڑکر صاحبہ, ان کا بھی میں شکر گزار ہوں, اور سبھی جتنے شریک میرے دوست احباب اس میں ہیں, سب کو میرا سلام. شکریہ, بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ سر, آپ کو دیکھ کر واقعی بہت اچھا لگتا ہے. میں اب آج ہمارے پروگرام کے صدر محترم عزیز ساونت صاحب کو آواز دوں گا. ڈاکٹر عزیز ساونت, میرے بولنے سے پہلے ہی کمال مانڈلیکر صاحب نے جو بیان کیا وہ کافی ہے ان کے لیے. اس میں صرف ایک اضافہ کہ ان کے ہی ایک پروگرام ابھی جو کوکن میلہ انہوں نے جنوری میں یا فروری میں منعقد کیا تھا یہاں پر سابو صدیق میں, ممبئی سابو صدیق میں اس میں شریک ہوا تھا جی. اور انہوں نے ان کا پورا نیچر دیکھا, میں نے وہاں پر ان کا پورا ورک دیکھا, بہت اچھا لگا. میں ان کا استقبال کرتا ہوں یہاں پر, اور ان کو زحمت دیتا ہوں کہ وہ صدارتی خطبہ پیش کریں. جی سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرے ہردل عزیز سمر اکیڈمی کے سربراہ اور صدر محترم اشفاق صاحب. سر ایک منٹ, آپ کا ایک منٹ سر. ڈاکٹر صاحب, آپ کے پاس جو موبائل ہے اس میں اگر آواز آ رہی ہے تو اس کو میوٹ کر دیں, ورنہ یہ آواز جو ہے نا. اوکے, میوٹ کر دیتا ہوں, اس کو میوٹ کر دوں. تمہارا ہاں ہاں جی, ٹھیک ہے سر. ابھی بھی ٹھیک ہے سر. تو میرے ہردل عزیز سمر اکیڈمی کے سربراہ اور صدر محترم اشفاق عمر صاحب قوم کی فلاح و فروغ کی خاطر جو اقدامات کر رہے ہیں, میں انہیں دل کی عطا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ یہ کارواں ہمیشہ جاری و ساری رہے. آمین. قوم کے نوجوانوں کو اس سے فیض حاصل ہو اور ان کا مستقبل تابناک ہو سکے. آج کی یہ زوم میٹنگ میں مجھ ناچیز کو یہ عزت دی گئی, اس کے لیے میں شکر گزار ہوں, اور اللہ سے دعا گو ہوں
کہ جس عزم کے ساتھ سمر اکیڈمی نے یہ بیڑا اٹھایا ہے اس میں اللہ اپنی رحمت اور اپنی رضامندی شامل کرے اور انہیں کامیابی ہر قدم قدم پر کامیابی عطا کرے۔ اکثر نیوز پیپر میں پڑھتے رہتا تھا، یو پی ایس سی اور دیگر کمپٹیٹیو ایگزامز کے لیے آرٹیکلز آتے رہتے تھے، پڑھتے رہتا تھا۔ اس سے پہلے تو لوگوں کو یہ گمان تھا کہ ہمیں کہاں نوکریاں ملنے والی ہے، لیکن نوکریاں ملنا درکنار تھا پہلے، لیکن ہم نے اس کی بیسک جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے یو پی ایس سی کے، آئی پی ایس سی کے جو بھی ایگزامس ہے، کمپٹیٹیو ایگزامس ہے، اس میں اپیئر ہونا ایک بیسک چیز تھی، جیسا ابھی آپ نے بتایا، اور اس کے لیے ان کی رہبری کرنے والا کوئی ایسا مجاہد آدمی نہیں نکل آتا تھا۔ صرف پیپروں میں، میگزینوں میں، اور اکثر جو ہماری محفلیں ہوتی تھی تعلیمی اعتبار سے ہر طرح سے تو اصلاحی، تو اس میں یہ باتیں نکلتے رہتی تھی، لیکن پریکٹیکل طور پہ اس میں کوئی بڑھ کے کوئی شخصیت آگے نہیں آئی جس نے اس طرح کی قربانی دینے کا اور ایک جنونی حد تک اپنا کام کرنے کا ایک بیڑا اٹھایا ہو۔ میں اس کام کے لیے دل کی عطا گہرائیوں سے اشفاق صاحب کو سلام کرتا ہوں اور ان کی جان مال عزت آبرو میں برکت کے لیے دعائیں کرتا ہوں اللہ سے، اور یہ کام ہمیشہ جاری و ساری رہے ہم تمام لوگوں کی۔ اس کے لیے آپ کے ساتھ میں ہم ہیں، آپ یہ علم لے کے چل رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ، پورا عملہ آپ کے ساتھ رہے گا اس علم کے ساتھ میں انشاءاللہ سر۔ بہن تبسم ناٹکر نے کہا کہ جو بات کہی یہ تو ہر جگہ پہ یہ مسئلے آتے ہی رہتے ہیں، لیکن آپ کا جو عزم ہے، آپ کی جو بات ہے کہ آپ جس کام کو لے کے چلیں، جو برسوں سے لوگ صرف اس کے اوپر صرف لفظی یہ کر رہے تھے، اور آج اس کو ہم پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنے کی طرف ہم اترے ہیں، گراؤنڈ لیول پہ اترے ہیں، تو اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر وہ شخص جو اس کے زبانی بات کرتا تھا، آج اس کو پریکٹیکلی جب ایک فیلڈ مل رہی ہے، ایک راہ مل رہی ہے، تو اس میں اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ ان کے اس راہ پہ اتر آوے۔ اور مجھے امید ہے اپنی قوم سے کہ قوم کی اگر آپ خیر خواہ ہیں، قوم کے اگر آپ اچھا چاہتے ہیں، تو بالکل آپ اس کو اپنا فرض سمجھ کے اشفاق صاحب کے ساتھ جڑ جائیں انشاءاللہ، اور انشاءاللہ سبھی چنیں گے، انشاءاللہ سبھی جڑیں گے۔ میں آپ کا جو سلوگن ہے، آؤ کوئی خواب چنے کل کے واسطے، آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے، آؤ کہ کوئی خواب چنے کل کے واسطے، کل کے واسطے، ہاں اتنا ہی ہے۔ تو یہ خواب جو ہے، یہ خواب آپ کا خواب رہے گا، اور اس کو مطلب باعث تعبیر بنانے کے لیے پوری امت آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ سر، انشاءاللہ۔ دوسری بات کہ آپ نے جو ابھی جو بیسک آسانیاں جتنی بتائیں آپ نے، جو آپ کے جو لیکچرز آپ کا چل رہا تھا، اس میں جو آپ نے امتحانات کے لیے کیا کنڈیشنز ہیں، آپ کی کس طرح سے ایگزام میں الگ الگ کون سے پہلوز ہیں جن کے لیے آپ کب کوالیفائڈ ہو سکتے ہیں، یہ بتانا، یہ رہبری کرنے کے لیے کئی جگہوں پہ، صرف اس سے پہلے بھی کئی جگہوں پہ کمپٹیٹیو اس کے بارے میں معلومات فراہم کی گئی، پونا کی ٹیم تھی، ہم نے بھی کئی جگہوں پہ اپنے کوکن کی ٹیم تھی، لیکن ان کو ایک آپ جیسی شخصیت، چونکہ اس میں جو آج کے میں نے مواد آپ کا پڑھا، اس سے پہلے آپ نے مجھے ایک بک پیش کی تھی، وہ بھی میں نے پڑھی، تو میں یہی سوچتا تھا کہ اس میں بالکل جو آسانیاں اور جو جس طرح سے ایک فریم ورک ہے، یہ فریم ایک اصول ہے، جیسا نظام ایک بائیلاز ہے، یہ بائیلاز کو اگر فالو کریں گے تو ہمارے بچوں کے لیے بہت آسانیاں ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ ان کا جو رجحان نہیں ہے، ان کا جو شوق نہیں ہے اس طرف آنے کا، وہ اس طرف رجوع ہونے کی آسانیاں لگیں گی تو خود بخود وہ رجوع ہو جائیں گے۔ اب ہمارے الگ الگ فیلڈ ہیں، ایجوکیشنسٹ فیلڈ ہیں، وہ ان کا کام بنتا ہے کہ بچوں کو اس طرف راغب کریں
इस यूपीएससी के बारे में उनके जहन साजी करें। हमारे कुछ और शौरा आपा जैसी शौरा लोग हैं, उन लोग का भी काम बनता है कि कभी उनके जो मौके मिलते हैं उसमें हमारे नौजवान अगर शामिल हैं या कभी किसी स्कूल में जाना हुआ तो उनके भी बच्चों को जहन शुरू से ही जहन साजी उनकी की जाए कि आपको ये कानून के हुकूमत साजी के हिस्सेदार बनना है आपको। अल्हम्दुलिल्लाह ये आपकी पहल है और इंशाअल्लाह ये आपका सरफराज साहब का भी जो इल्म ऊंचा मकाम देता है, सारी दुनिया में नाम देता है, इससे वाबस्ता सबके हाथों में इंशाअल्लाह मुसलमानों को इल्म इकरा जो इल्म हमारे लिए तालीम का जो एक हुजूर ने हमें ये दिया है कि ईमान का हिस्सा है हम, तो इंशाअल्लाह अगर ये इल्म के ऊपर हम फरोग का काम करेंगे तो इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं कि दुनिया में हम कामयाबी और जो निशान पेशन गोइयां हैं कि पूरा आलम में इस्लाम फैलेगा, वो दूर नहीं वो दिन कि हम ये हमारा दीन आम हो जाएगा। इस्लाम तालीम की बरकत से पूरे आलम में दीन का उजाला हो जाएगा इंशाअल्लाह। मैं तमाम हाजिरीन का बहुत ममनून और मशकूर हूँ, बहुत ममनून और मशकूर हूँ कि आप लोगों ने इस सेमिनार में आपने हाजिरी दी, अपने ख्यालात से नवाजा और हमारे अशफाक साहब की हिम्मत को बुलंद किया। अल्लाह इनकी हौसलों को और मजीद बुलंद तकवीयत दे और हम आप अकेला न समझे, आप अकेले मैं अकेला आपका ये शेर होगा कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया, तो ये हम आपके कारवां के एक हिस्सेदार रहेंगे इंशाअल्लाह। तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत दुआएं हैं और बहुत बहुत आपके इस काम के लिए हम आपके बहुत ममनून मशकूर हैं कौम की तरफ से। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं आपको बता दूं कि हमारा आज का पूरा प्रोग्राम फेसबुक पर लाइव चल रहा है और फेसबुक की लिंक भी यहाँ पर आपके सामने है। मैं यहाँ पर कई ऐसे लोगों को भी देख रहा हूँ जो पहली मर्तबा शामिल हुए हैं। ऐसे लोगों से मैं गुजारिश करूँगा और तमामी लोगों से कि यहाँ पर मैसेज बॉक्स में मेरा नंबर आया है, तो प्लीज़ आप उस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं या फोन कर सकते हैं। अच्छा लगेगा अगर हम 1 से 2, 2 से 4 होते रहें। जी सर। ठीक सर मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे काम तो आज कई सालों से 30-35 सालों से अपने समाजी अपने कौम की फलाह के बहबूदी के काम चल रहे हैं। हमारे गांव के एक अजीज टीचर जो कि मंसूर जूले नाम से हैं वाकिफ, जो अदबी शख्सियत है, उन्होंने मुझसे कहने लगे कि वो हमारे गांव ऑपरेशन की निस्बत से आए हुए हैं और हमारे इधर ठहरे हुए, बोले आपके इतने काम है लेकिन कहीं आप क्या करते हैं वो हमारे लिए रहबरी किस तरह से हो, क्या करते हैं वो, क्या आपको हम आने वाली नस्लों को उसका कुछ इंस्पिरेशन कैसा मिले, मोटिवेशन कैसा हो। तो उनके कहने पे मेरा ये एक अहम काम था, जब बच्चा मजदूरी जो लेबर जो हमारे बच्चे मुस्लिम बच्चों की तादाद ज्यादा है जो अलग अलग कारखानों में छोटे छोटे घरेलू कारखानों में काम कर रहे हैं और वो तालीम से नाबलद है, उनके लिए जो मेरी खिदमत रही हैं वो मैं उनके सामने बताया तो एक मजमून आया हुआ है अक्से कोकन में, इंशाअल्लाह वो एक बच्चा मजदूरी के ऊपर है। मैं अभी ये तालीम के सिलसिले में अशफाक भाई आपसे बताऊं कि मैं आज 15 साल से नाइट स्कूल चला रहा हूं ना अपने बच्चों के लिए, उर्दू स्कूल। उर्दू तो दम तोड़ रहा है लेकिन अल्लाह का करम है कि हम उर्दू स्कूलें 3 चला रहे हैं और नाइट स्कूलें जहां से भी लोग अपने बच्चे लोग फैज हासिल कर रहे हैं। लेकिन मैं आपका ताउन चाहूंगा कि उनमें इस तरह की जो आप जो चाह रहे हैं ना उस तरह की बेदारी उनमें करने के लिए आप हमें थोड़ा वक्त दीजिए बच्चों के इस्लाही काम के लिए सर, आपसे उम्मीद रखता हूँ सर। बिल्कुल सर, मैं तैयार हूँ। आप प्रोग्रामिंग कीजिए। हाँ, आप प्रोग्रामिंग कीजिए, मैं तैयार हूँ इंशाल्लाह। आप जो कहेंगे इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा इस काम के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और हाँ, मैं यहाँ पर एक बात बताना चाहता हूँ कि चलिए छोड़िए उस बात को, हम अगले कदम की तरफ बढ़ते हैं और वो कदम है तमाम लोगों का शुक्रिया। मैं अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने हमें मौका दिया कि इस लॉकडाउन पीरियड में भी हम
قوم کے لیے مفید ترین پروگرام کر سکیں. بہت سارے پروگرام ویبنار ہو رہے ہیں، اس میں ہمارا یہ پروگرام بھی ہے جو لوگوں تک پہنچ رہا ہے الحمدللہ. تو میں اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں. آج کے پروگرام کے صدر ڈاکٹر عبدالعزیز ساونت صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت یہاں پر دیا. انتہائی مصروفیت میں بھی وہ یہاں پر ہمارے درمیان موجود ہیں. ہمارے پرائم گیسٹ عرفان عارف صاحب، سرفراز ندیم صاحب، تبسم ناٹکر صاحبہ، دانش غنی صاحب، اور اسی کے ساتھ مصطفیٰ برکتی صاحب اور تمام ہی مہمانان، اور خاص طور پر کمال مانڈلیکر صاحب جنہوں نے وقت نکالا اور یہاں پر آئے. اسی کے ساتھ فیاض مومن صاحب، ہمارے دوست قیوم خان صاحب اور دیگر تمام مہمانان جو یہاں پر میرے سامنے اسکرین پر نظر آ رہے ہیں. میں سب کا نام تو نہیں لے سکتا، مگر اس میں سے میں چاہوں گا غزالہ آزاد صاحبہ، میں ان کا بھی شکریہ ادا کروں، ساتاج خان صاحبہ، یاسمین سروے صاحبہ اور تمامی لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جمیل کامل صاحب جو پابندی سے ہمارے پروگرام میں شامل رہتے ہیں اور ہم کو ان کی وجہ سے بہت زبردست آسرا ہے، تقویت ملتی ہے، اور جو ہمارے لیے کافی متحرک ہیں. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. حسام الدین صاحب، ڈاکٹر حسام الدین صاحب بھوپال سے، وہ بھی ہمارے درمیان موجود رہتے ہیں. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور تمامی لوگوں کا شکریہ اپنے رب کے شکریہ کے ساتھ ادا کرتے ہوئے میں چاہوں گا کہ آج کے پروگرام کے صدر ہمارے ڈاکٹر ساونت مجھے پروگرام ختم کرنے کی اجازت دے. ڈاکٹر صاحب. الحمدللہ. ہاں شکریہ. ہاں شکریہ. کل جمعہ اور سنیچر ہمارا پروگرام نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ اسی لنک، اسی پاسورڈ سے دوبارہ ہمارے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. اتوار سے 5 دن تک پھر ہمارا پروگرام چلے گا جس میں ہم مختلف موضوعات پر باتیں کریں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ تمامی لوگوں کا. اور ہمارے آج کے پروگرام کے صدر کی اجازت سے میں آج کے پروگرام کے خاتمے کا اعلان کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ